अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह जी आए मेरे यूट्यूब चैनल पर। और इससे पहले कि हम आगे न्यूज़ की तरफ चलें, आप तमाम लोगों से ही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। खैर, हम बढ़ते हैं जी न्यूज़ की तरफ और हम बात करेंगे सबसे पहले आज काश पटेल साहब की। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि एफबीआई के डायरेक्टर बना दिए गए हैं। इसके साथ साथ काश पटेल साहब के बारे में हम आपको जो आप ऑफ कोर्स जानते भी होंगे कि उनका ताल्लुक एक इंडियन गुजराती फैमिली से है। उनके पेरेंट्स जो हैं वो गुजराती हैं, इंडियन गुजराती हैं। और जाहिर है इससे कहीं ना कहीं कनेक्शन जाके मिलता है उनका पीएम मोदी के साथ। तो वो इस तरीके से कि भाई मोदी साहब भी तो गुजरात से ही हैं और मोदी साहब भी जो है वो इकोनॉमी वगैरह जो आगे बढ़ी है, वैसे तो खैर पहले भी अच्छी खासी चल रही थी, लेकिन और आगे जो बढ़ी है उसमें अमित शाह साहब का और मोदी जी का बहुत रोल है। और इसी वजह से सब गुजरात को भी देखने लगे। और वैसे पाकिस्तान में भी जो गुजराती फैमिलीज हैं, जैसे मैंने आपसे हमेशा ही से कहा कि उनका भी ताल्लुक ज्यादातर का जो है वो बिजनेस कम्युनिटी से है और बहुत जबरदस्त तरीके से वो यहाँ पे बिजनेस चला रहे हैं। लेकिन खैर, काश पटेल साहब जो है जी हाँ, उनको एफबीआई का डायरेक्टर बना दिया गया है। बहुत दिनों से ये बात चल रही थी और कहा जा रहा था कि जी एक और इंडियन ओरिजिन के जो साहब हैं वो डोनाल्ड ट्रंप साहब की जो कैबिनेट है उसका हिस्सा या उनकी टीम का हिस्सा बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। और आखिरकार वो दिन आ गया और ये अनाउंसमेंट कर दी गई है। और इस तरीके से काश पटेल साहब जो हैं वो एफबीआई के डायरेक्टर के तौर पर सामने आए हैं। और यकीनन हर हिंदुस्तानी इस वक्त इस बात को का जिक्र कर रहा होगा। और यकीनन हिंदुस्तान में और इंडिया में यकीनन ये बात चल रही होगी कि जी काश पटेल साहब का जो ओरिजिन है वो इंडियन है और वो इंडिया से बिलोंग करते हैं, चाहे उनकी रूट्स मतलब इंडियन है, ये बात की जा रही होगी। और यकीनन ये एक बहुत प्राउड फील करने वाली बात है। और ना सिर्फ हिंदुस्तान में, मेरा ख्याल है पाकिस्तान के लोगों को भी इस पर खुश होना चाहिए कि हमारे इस रीजन से जो है एक इतने काबिल लोग निकले हैं कि वो जाकर जो है वो अमेरिका में जाकर और एफबीआई के डायरेक्टर बन जाते हैं। तो यकीनन इसमें हिंदुस्तान के साथ साथ पाकिस्तान को भी यकीनन मुबारकबाद देनी चाहिए। और ना सिर्फ काश पटेल साहब को बल्कि हिंदुस्तान को भी मुबारकबाद देनी चाहिए। और इसी से हमारे जो कह लीजिए कि एक टर्म्स जो है वो बेहतरी की तरफ हो सकता है कि चले जाए जब हम एक दूसरे की खुशी में खुशी का इजहार करें। खैर, हम बढ़ते हैं आगे और हम आपको ये भी बता दें कि जी इमरान खान के सपोर्टर्स तो आप जानते ही हैं कि हर जगह हैं। और खान साहब जो हैं वो अभी तो फिलहाल आपको मालूम है कि जेल में बैठे हुए हैं, चक्की पीसिंग एंड पीसिंग एंड पीसिंग। बाहर आने का खान साहब का कोई इरादा नहीं है, लेकिन खान साहब के जो सपोर्टर्स हैं खासतौर पे पाकिस्तान में भी, यानी कि अली अमीन गंडापुर साहब, जी जी वही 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 शहद वाले बाबा, जी हाँ, जो कि चीफ मिनिस्टर केपी के हैं, उन्होंने जी पेशावर का जो क्रिकेट स्टेडियम है, जी हाँ, पेशावर का क्रिकेट स्टेडियम जो है अब वो इमरान खान के नाम से कर दिया है। और पहले ये अरबाब न्याज के नाम से था ये स्टेडियम और अब उसको इमरान खान स्टेडियम कहा जाएगा। और इसके लिए जी अप्रूवल जो है वो चीफ मिनिस्टर साहब ने दे दिया है। लेकिन खान साहब के लोग जो है अभी बड़ी मुश्किल में इसलिए हैं कि इस वक्त गवर्नमेंट जो है वो बहुत परेशान भी है और बहुत नाराज भी है, इसलिए कि जो हमारे आर्मी चीफ साहब यूके गए हैं उनको लेकर वहां पर कई तरह के प्रोटेस्ट चल रहे हैं। और कुछ प्रोटेस्ट तो ऐसे हैं कि बस ना ही पूछे तो अच्छा है। लेकिन बात सारी ये कि बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट चल रहा है यूके के विजिट को लेकर। हालांकि उनका यूके विजिट जो ऑफिशियल विजिट है उसमें वो कई पॉलिटिशियंस जो है वहां पे उनसे भी मिलेंगे, बिजनेस कम्युनिटी से भी मिलेंगे और यकीनन डिफेंस के लोगों से भी मिलेंगे। और ये सारी चीजें जो है ये ऑफिशियल तरीके से की जा रही है। लेकिन बहरहाल इमरान खान के सपोर्टर्स जो है वो आपको जैसे मैंने कल भी बताया था कि उन्होंने कई जगह पोस्टर वोस्टर लगाए हैं और कहा है कि ये डिक्टेटरशिप चला रहे हैं आर्मी चीफ। और आर्मी चीफ के लिए कई जगह पर प्रोटेस्ट जो है वो भी अरेंज किया गया है या वो उसको भी किया जा रहा है जगह जगह पर, पाकिस्तान एम्बेसी के बाहर भी और कई दूसरी जगह यूके में ये प्रोटेस्ट चल रहे हैं। उसके ऊपर ये पाकिस्तान में जाहिर है कि गवर्नमेंट जो आई है या जो गवर्नमेंट भी आती है, आप तो जानते हैं वो कैसे आती है, तो जाहिर है उनको कहा गया होगा अरे तुम लोग क्या यहाँ बैठे हुए मटर छील रहे हो या तुम लोग क्या यहाँ बैठे हुए पकौड़े खा रहे हो, तुम लोग जाओ और जाकर प्रोटेस्ट करो। तो जी बिल्कुल अब एक के बाद एक, कभी ख्वाजा आसिफ साहब जो कि डिफेंस मिनिस्टर हैं तो कभी कोई और मिनिस्टर उठकर बार बार ये बताया जा रहा है कि जी इमरान खान के लोग जी बड़ा गलत कर रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इमरान खान के लोग पाकिस्तान में तो आप कंट्रोल कर सकते हैं, पाकिस्तान के बाहर आप कंट्रोल नहीं कर सकते। लेकिन बहरहाल ये सारा सिलसिला तो चल ही रहा है। साथ साथ जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो भी घबराए घबराए दिख रहे हैं, क्योंकि जाहिर है एक तरफ तो गवर्नमेंट जो है उनकी जो है वो किस तरीके से चल रही है सभी को मालूम है, लेकिन साथ ही साथ जाहिर है कि पब्लिक भी नाराज है। और
महंगाई को लेकर भी और कई दूसरी चीजों को लेकर। साथ साथ इमरान खान के लोग भी इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं कि आप पाकिस्तान के साथ साथ अगर यूके चले गए हैं हमारे आर्मी चीफ तो उनके पीछे पीछे वहां पर भी प्रोटेस्ट चल रहा है और उसको रोकने के लिए कोई है नहीं। यानी कि ऐसा तो है नहीं ना कि वहां जाकर भी आप कोई शेलिंग कर देंगे, वहां पर भी पुलिस जो है लाठी चार्ज कर देगी, वहां पर भी पकड़ धकड़ के बंद कर देंगे, तो वो सिलसिला तो है नहीं। तो इस वजह से यकीनन गवर्नमेंट इस वक्त परेशान है और कहा यह जा रहा है कि जितने भी इस तरह के लोग हैं जिन्होंने ये प्रोटेस्ट अरेंज किया है या ये प्रोटेस्ट को कंडक्ट कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, उनको छोड़ा नहीं जाएगा। तो बात तो ठीक है छोड़ा नहीं जाएगा, लेकिन छोड़ा तो तब जाएगा ना जब पकड़ लेंगे। पहले पकड़िए तो सही, लेकिन बहरहाल पकड़ में वो आपके आने वाले हैं नहीं। हम बात करेंगे बिलावल भुट्टो जरदारी की। बिलावल साहब के बारे में बार बार कहा जा रहा है कि वो प्राइम मिनिस्टर बनना चाह रहे हैं, लेकिन बिलावल साहब का कहना है मैं इस तरह वजीर आजम बनना नहीं चाहता, मुंतखब होकर ही प्राइम मिनिस्टर बनूंगा। जी हाँ, ये कहना है बिलावल भुट्टो जरदारी का। मतलब ये कि वो कह रहे हैं कि मैं इस तरह जो है वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बनूंगा। तब किस तरह, ये इस तरह उस तरह किस तरह, मतलब कुछ बताएं तो सही कि किस तरह आप नहीं बनेंगे प्राइम मिनिस्टर और मुंतखब हो गए यानी इलेक्शन के बाद वोट लेकर बनेंगे। तो वोट लेकर पाकिस्तान में अभी तक कौन प्राइम मिनिस्टर बना है? जुल्फिकार अली भुट्टो जो आपके नाना जानते हैं, हाँ नाना से लेकर और उसके बाद नाना जी भी ऐसे ही बने थे। मतलब ये कि आपको मालूम है ना वो भी तो उस वक्त के जो डिक्टेटर थे उनकी वाह वाह प्रोटेक्शन करके प्राइम मिनिस्टर बने थे। उसके बाद बेनजीर भुट्टो आपकी मदर आई थी, वो भी ऐसे ही प्राइम मिनिस्टर बनी थी। फिर आपके अब्बा जी प्रेसिडेंट बने थे, वो भी ऐसे ही बने थे। फिर नवाज शरीफ साहब आए थे, वो भी ज़िया-उल-हक के बूट पॉलिश करके दिया, वो भी ऐसे ही बने थे। उसके बाद शहबाज शरीफ आए, वो भी ऐसे ही। फिर इमरान खान आए, इमरान खान भी इसी तरीके से, उनको भी लाने वाले जो थे वो आपको पता है ना वो बूट वाले ही थे। तो फिर ये कि आप ऐसा कौन सा चमत्कार कर देंगे कि आप जो है वो मुंतखब होकर रहेंगे। इस वक्त आपकी जो सिस्टर है आसिफा भुट्टो, वो भी पार्लियामेंट का हिस्सा है और जहां तक मुझे पता है तो वो वोट जो पार्लियामेंट के अंदर ही जो वोटिंग हुई थी और उसके बाद वो मुंतखब हो गई, वो किस तरह से हुआ था वो भी आपको मालूम ही है। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि ये चमत्कार आप करेंगे कैसे कि आपको वोट लेकर ही आना है। और अगर आपने वोट के ऊपर ही अगर लोगों को कह दिया कि जी जैसे वोट पड़ेगा वो आएगा, तो इस बार तो आपको पता है कि खान साहब जेल में जाके हीरो बन गए। यानी पहले जो खान साहब को कोई नहीं पसंद करता था, सब खान साहब के पीछे पड़े रहते थे। अब वही खान साहब जब जेल में चले गए तो वो एकदम से ना वो कलिया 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 बोले, वो एकदम ही मतलब खान साहब को आपको पता है ना कि अचानक से हीरो बन गए। लेकिन अब आपने कहा है कि नहीं जी मैं तो ऐसे नहीं आऊंगा और मैं तो तभी आऊंगा जब यानी कि आपको वोट के जरिए आपको लाया जाएगा। तो इसका मतलब है कि फिर हम ना ही समझे, इसका मतलब है आप नहीं आ रहे। मेरा ख्याल है आप यही कहना चाह रहे हैं। लेकिन बहरहाल देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन बिलावल भुट्टो साहब की जो पॉलिटिकल पार्टी है यानी कि पीपल्स पार्टी वाले, वो तो बार बार कह रहे हैं कि जी बस जी बिलावल साहब तैयार हैं और 1-1.5 साल में बिलावल साहब आ जाएंगे। यानी 1-1.5 साल में बिलावल साहब आ जाएंगे बोले तो यानी कि शहबाज शरीफ साहब चलते फिरते नजर आ रहे हैं, पता नहीं। खैर पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है, आप तो जानते ही हैं कि यहाँ पे कुछ भी पॉसिबल है। लेकिन क्या बात हम करेंगे हमारे फाइनेंस मिनिस्टर मोहम्मद औरंगजेब साहब की। और जी मोहम्मद औरंगजेब साहब का कहना ये है कि इकोनॉमिक रिफॉर्म्स जो है उसकी बहुत अर्जेंटली पाकिस्तान को जरूरत है और जैसे वो रिफॉर्म्स होंगी और पाकिस्तान की इकोनॉमी बेहतरी की तरफ जाएगी। चलो किसी ने तो थोड़ा सा दिमाग अपना खर्च किया, वरना तो यहाँ पे लगता है दिमाग खर्च करने का कोई रिवाज नहीं है। बिल्कुल हम भी कह के हमारा भी गला बैठ गया है कि भाई पाकिस्तान की इकोनॉमी को ठीक कीजिए। और पाकिस्तान की इकोनॉमी को ठीक करने का मतलब ये नहीं होता है कि आप सारी दुनिया से पैसा मांग लीजिए और लीजिए जी इकोनॉमी ठीक हो गई। इकोनॉमी तो तब ठीक होगी जब आप रिफॉर्म्स लाएंगे, जब आप खुद काम करेंगे, जब आप ट्रेड करेंगे, जब आप हर किसी को अपना दुश्मन बना लेंगे कि यहाँ से चाइना को छोड़ के। हालांकि चाइना के साथ भी हमने जो सुतरी की है ना, उसके बाद मुझे नहीं लगता कि चाइना हमें दोस्त मानता होगा। लेकिन अफगानिस्तान के साथ भी आपका प्रॉब्लम चल रहा है, ईरान भी कोई खास खुश नहीं है और भारत के साथ तो वैसे ही 36 का आंकड़ा है। तो अब आखिर करेंगे तो क्या करेंगे? जो चीजें हमें सस्ती मिल सकती थी वो पूरी दुनिया का चक्कर लगाकर हम भारत से ही ले रहे हैं। लेकिन पूरी दुनिया का चक्कर लगाकर जब वो पाकिस्तान पहुंचती हैं तो वो कितनी महंगी हो जाती है, लोगों की हालत क्या हो जाती है, ये तो सब ही जानते हैं। लेकिन हमारे लोग हैं कि हम उन्हें क्या कहेंगे, उनकी अकल पे पर्दे पड़े हुए हैं या अकल पे पत्थर पड़े हुए हैं कि कुछ समझ में नहीं आ रहा। लेकिन चले, मोहम्मद औरंगजेब साहब जो आजकल फाइनेंस मिनिस्टर हैं, कम से कम इन्होंने ये तो बोला कि जी इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लानी पड़ेंगी। लेकिन चलो वो बोल के अब आराम से बैठ के पकौड़े ना खाने लगेगा। सर ये भी बताइए कि कैसे लाएं, इनको समझाइए, मतलब गवर्नमेंट को बताइए, एस्टैब्लिशमेंट को बताइए और साथ साथ एजेंसीज को और फौज को भी बता दें तो अच्छा ही है। इसलिए इन सबसे मिलकर ही तो ये जो आप गवर्नमेंट लाते हैं वो बनती है या फिर जाती है, आती है, जो भी होता है। तो उन सबको ही बताना पड़ेगा
کہ سر دنیا صرف ڈی ایچ اے کا نام نہیں ہے، سر دنیا صرف ڈی ایچ اے بننے کے لیے پاکستان بنا تھا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ قائد اعظم کو یا مسٹر جناح کو جو ہے لاسٹ منٹ پہ جو ہے وہ انگریزوں نے وہ زمین دے دی جہاں پہ ڈی ایچ اے لکھا ہوا تھا، کیونکہ یہاں پہ صرف ڈی ایچ اے بن رہا ہے، صرف ڈی ایچ اے کا کام ہو رہا ہے اور کچھ نہیں ہو رہا. آپ لوگ کہیں گے جی پھر انہوں نے کرٹیسائز کر دیا. میں کرٹیسائز نہیں کری، میں تو تعریف کر رہی ہوں کہ دیکھیں نا کتنے کام کرتے ہیں ایک ہی تنخواہ میں. اتنے کام کون کرتا ہے بتائیے مجھے؟ ایک انڈین فوجی ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد گھر بڑھ جاتے ہیں، اس کے بعد بس ایسے ہی تھوڑا بہت ٹی وی کر لیا، میڈیا کر لیا، ورنہ کچھ نہیں. اور ہمارے دیکھیے ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ڈیفرنٹ اداروں میں لگ جاتے ہیں، اور وہ بھی سیویلینز کو کہتے ہیں نہیں تمہیں کام کرنے کی ضرورت ہے، بیٹا تم گھر بیٹھو، تمہاری جگہ یہ سیٹ ہم رکھیں گے. اس کے بعد لاکھوں کی سیلری لیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ جی ہم نہ ہوتے تو بھارت کھا گیا ہوتا. سر صحیح بات ہے، ابھی تو فی الحال آپ کھا رہے ہیں، بھارت کو کھانے کا ٹائم ہی نہیں مل رہا ہے، اس لیے کہ آپ کھا کھا کے چھوڑیں گے تب کوئی اور کچھ ہوگا نا. لیکن بات ساری یہ ہے کہ کنٹری کو جو ہے جس حالت پہ لا کے چھوڑا ہے آپ لوگوں نے، اس کے بعد ہونا تو یہی تھا کہ ہمارے یہاں سے نہ تو کوئی ہمیں انوائٹ کرتا ہے کسی بڑے سمٹ میں یا کسی چیز میں، ہر جگہ پر انڈیا چلا جاتا ہے اور ہم بیٹھے رہ جاتے ہیں. اور اسی طریقے سے چاہے ہماری جو لوگ نکل رہے ہیں، جو ہماری نئی جنریشن جو نکل رہی ہے، اور جو ہم سے پہلے یا ہماری والی جنریشن بھی جتنے بھی تھے، ہمارے یہاں سے کوئی اتنا قابل نہیں نکلا کہ جس کو ہم یہ کہیں کہ وہ جا کر حصہ بنے گا امریکن اس کا گورنمنٹ کا، یا امریکن کیبنٹ میں دکھائی دے گا، یا وہاں پہ کسی پرومیننٹ جگہ پہ دکھائی دے گا. ہمارے دکھائی دیتے ہیں اکثر وہ پکڑ پکڑ کے جو باہر نکال رہے ہوتے ہیں نا، کبھی سعودیہ والے، کبھی عمان والے، کبھی قطر والے، کبھی کون کون. یعنی وہ تو یہ خیال بھی نہیں کرتے کہ بھائی اسلامک کنٹری کے لوگ ہیں تو کم از کم انہیں تو باہر نہ نکالے، لیکن نہیں، وہ بھی پکڑ پکڑ کے ہمارے لوگ جو ہیں ہر دوسرے تیسرے دن یہی خبر آتی ہے کہ جی اتنے پاکستانی ڈیپورٹ کر دیے گئے، اتنے پاکستانی ڈیپورٹ کر دیے گئے. اور ہمارے یہاں جو وہ کلاس ہے جو یہ سارے لونز جن کے ہاتھوں میں آتے ہیں، چاہے وہ کہہ لیجیے آئی ایم ایف کا ہو، ورلڈ بینک کا ہو، یا دنیا کی کسی بھی کنٹری کا ہو، صرف وہ مزے میں رہ رہے ہیں. اور باقی ساری جو خلقت ہے، باقی ساری یہ جو ایک طوفانی طریقے سے جو بڑھتی ہوئی آبادی ہے، یہ پاپولیشن جو ایک بہت ہی خوفناک طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے، وہ کچھ نہیں کر رہی ہوتی، وہ بیٹھے بیٹھے سوچ رہی ہوتی ہے کہ اب ہم کریں تو کیا کریں. بہرحال ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جی آپ کو ساتھ ساتھ ہم یہ بھی بتاتے چلیں کہ جی کئی ٹاپ برانڈز جو ہیں جو کہ پہلے بنگلہ دیش میں کام کر رہے تھے، یعنی کہ یو ایس کے بھی اور یورپین برانڈز بھی، وہ اب اپنے اپنے جو ان کے جو سپلائی چینز ہیں اس کو جی لے کر وہ شفٹ کر رہے ہیں بھارت میں. جی ہاں، اور اس کی ریزن یہی بتائی جا رہی ہے کہ جس طرح کی سچویشن اس وقت بنگلہ دیش میں بنی ہوئی ہے، تو بنگلہ دیش سے وہ تمام بڑے برانڈز جو ہیں جو امریکہ کے اور یورپین کنٹریز کے ہیں، وہ اپنی سپلائی چینز کو شفٹ کرنے کے لیے سوچ رہے ہیں بھارت میں. اس کی ریزن کیا ہو سکتی ہے؟ ظاہر ہے کہ الیکٹریسٹی وہاں پہ بہت مہنگی ہو گئی ہے، تو اڈانی صاحب بار بار بل دے دیتے ہیں. اس کے بعد جو مار کاٹ اور ادھم مچا ہوا ہے بنگلہ دیش میں، اس کو دیکھتے ہوئے محمد یونس صاحب تو یقیناً کریڈٹ انہی کو جاتا ہے کہ وہ جب سے آئے ہیں تب سے انہوں نے بنگلہ دیش کی اینٹ سے اینٹ بجا دی ہے. مگر یہ ضرور ہے کہ اب ایک بار پھر ایک نئی اور بڑی پرابلم جو ہے وہ بنگلہ دیش کی طرف چل پڑی ہے، اور وہ یہ کہ جتنے بڑے انٹرنیشنل برانڈز ہیں وہ اب اپنا جو بھی سپلائی چین ہے، اپنا جو کام ہے، اس کو وہ شفٹ کر رہے ہیں بھارت میں. اس لیے کہ بنگلہ دیش میں تو کام ہو نہیں پا رہا ہے، اور اس کی بہت بڑی وجہ جو ہے وہ ظاہر ہے ان کی اکانومی بھی خراب ہو گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو جو الیکٹریسٹی وغیرہ کا جو ایشو ہے وہ الگ ہے. اس وجہ سے وہاں پہ کام اس طرح سے نہیں ہو پا رہا جیسا پہلے ہوتا تھا. تو اب وہ تمام بڑی کمپنیز جو ہیں وہ اپنے کاموں کو، اپنی کمپنیز کو، سننے میں یہ آ رہا ہے کہ شفٹ کرنے جا رہے ہیں اور شفٹ کرتے جا رہے ہیں بھارت میں. اب اس کو دیکھ کر یقیناً ہمارے یہاں کے لوگ بھی پریشان ہو گئے ہوں گے، اس لیے کہ آج کل ہمارا تو بہت ہی آرانہ لگتا ہے. آپ لوگوں کو پتا ہے نا کہ ہماری تو آج کل بنگلہ دیش کے ساتھ ہم بہت دوستی، ویسے بھی جہاں کی بھی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ گورنمنٹ اگر بھاگ جائے، گر جائے، ٹوٹ جائے، کچھ ہو جائے، تو ہم وہاں ہم جا کے کس لیے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ آئیے آئیے ہم آپ کے بڑے ہمدرد ہیں. یہی کام ہم نے افغانستان میں کیا تھا، اور افغانستان کی جب گورنمنٹ چینج ہوئی تھی تو ہم وہاں پہنچ گئے تھے اور ہم نے کہا تھا کہ جی ہم تو آپ کے بھائی ہیں. وہاں جا جا کر کعوہ پی رہے تھے، جی جی وہی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب جو آج کل چکی پیسنگ وہی والے. جی ہاں جی ہاں، وہی پچھواڑے والے، وہ یاد ہوگا نا آپ کو، ان کی وائف نے جی ہاں وہی. تو وہ جو ہے وہ وہاں پہنچ گئے، اور اس کے بعد اب ہم نے بڑا جی جشن منایا، جی اب تو افغانستان میں جو ہے وہ طالبان کی گورنمنٹ آ گئی ہے، اور اب تو جی بڑا کچھ بدل جائے گا، یہ ہو جائے گا. وہ بدل تو گیا، لیکن وہ بدل ایسے گیا کہ انہوں نے ہمارے سے ہی آنکھیں پھیر لی. یعنی وہ طالبان جو ہیں
جن کو ہم نے بنایا, ہم نے ان کو گورنمنٹ دلائی, اور ہم نے کیا کچھ کیا ان کے لیے, ویسے بہت کچھ کیا جو ان کو پتا نہیں تھا, اب پتا لگ گیا. تو میں خیر کوئی بات نہیں, ہوتا ہے. اب سوشل میڈیا کا یہ پرابلم تو ہے ہی نا. اب طالبان کچھ اور کرے نہ کرے, پتہ نہیں سوشل میڈیا کیوں چیک کرتے رہتے ہیں, یا انڈین نیوز دیکھتے ہیں یا انٹرنیشنل نیوز دیکھتے ہیں, تو ان کو پتا لگا کہ ہم نے پکڑے ڈالر, اور اس کے بعد یہاں سے ڈرون جا کے ڈھسک, ٹھیک ہے نا. تو وہ مگر وہ ڈرون ہم نے تو نہیں چلائے. میں طالبان کی گورنمنٹ سے کہنا چاہتی ہوں کہ وہ ڈرون ہماری گورنمنٹ نے تو نہیں چلائے جی, ہم نے تو صحیح جگہ دی تھی, اس میں کیا یہاں پہ اپنے ڈرون پارک کر لو, ٹھیک ہے نا. اتنی جگہ خالی پڑی, اتنا بڑا پاکستان, ٹھیک ہے, تو وہاں پہ ہمارے پاس جگہ تھی, تو ہم نے امریکہ سے ڈالر لیا اور یہاں پہ ڈرون رکھنے کے لیے ان کو کہا ٹھیک ہے اپنے ڈرون یہاں پہ رکھ لو. اس کی کیا بات, ہم نے نہیں چلائے بھائی, توبہ توبہ. ہم اپنے جیسے کہتے ہیں برادرلی اسلامک کنٹری پہ ہم ڈرون چلائیں گے, توبہ کریں, ایسی کوئی بات نہیں. ہاں ابھی گولیاں چلا رہے ہیں, وہ اور بات ہے. دیکھیں وہاں سے بھی تو گولی چل رہی ہے نا, گولی کے بدلے گولی ہی تو جائے گی نا, گولی کے بدلے گلاب جامن تو جانے سے رہا. تو اس لیے اگر طالبان ہمارے اوپر گولیاں چلائیں گے, ٹی ٹی پی والے ہمارے اوپر گولیاں چلائیں گے, تو جواب میں ہم بھی تو گولیاں چلائیں گے نا, راکٹ لانچر اور کیا کیا. ہمارے پاس بھی بڑا سامان پڑا ہوا ہے جی. عمران خان کو ایسے ہی تو نہیں طالبان خان کہا جاتا تھا, تو عمران خان کا کہنا تھا کہ میں اتنے لوگ لا کر اور بسا دوں گا. پھر عمران خان نے کہا تھا کہ جی پتہ نہیں 40,000 کے 4,000 کے کتنے, تو انہوں نے کہا تھا ہمارے کنٹری میں ٹیررسٹ, اور یہ بھی جا کر خان صاحب نے کیا کیا تھا, انٹرنیشنل میڈیا کو انٹرویو دیا تھا. ایسا نہیں کہ یہاں وہاں ایسے گھر میں بیٹھے بیٹھے کچھ بول دیا جیسے ہم لوگ بول دیتے نا, وہ ایسا ویسا ویسا. لیکن نہیں, خان صاحب نے انٹرنیشنل میڈیا پہ بیٹھ کے کہا کہ جی پاکستان میں اس وقت بھی 40,000 ٹیررسٹ بیٹھے ہوئے, پتہ نہیں 4,000 تھے کہ 40 سے, پتہ نہیں 10 میں کنفیوز ہو رہی ہوں, آپ لوگ خود ہی چیک کر لیے گا. اور جس کو جو ملے, اگر کسی کو 4,000 ملے تو 4,000 سمجھے, اور اگر 40 سمجھے تو 40,000 سمجھے. بہرحال خان صاحب نے کہا تھا, اور مطلب 4 مجھے یاد ہے, آگے کے 0 مجھے یاد نہیں ہے. لیکن ہاں خان صاحب نے بولا, اور اس کے بعد انٹرنیشنل میڈیا کو بول کے خان صاحب مزے سے آ کے ایسے ایکشن بنا کے بیٹھے ہوئے تھے. تو پتہ لگا کہ یہاں کے جو بولے تو بھائی لوگ ہیں, ان کو پتہ لگا, تو بھائی لوگ نے کہا ادھر آنا بھیا, یہ تم کیا انٹرویو دے کر آئے ہو. تو خان صاحب نے کہا بس اب تو ہو گیا, آپ نے بس گھبرانا نہیں ہے. تو بس اس کے بعد جو گھبراہٹ شروع ہوئی بھائی لوگ کے اندر, وہ آج تک چل رہی ہے. ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ آخر وہ عمران خان کا کریں تو کیا کریں. اس سے پہلے بھٹو صاحب تھے, ان کا بھی کچھ نہ کچھ کر دیا, بے نظیر بھٹو کا بھی کر دیا, نواز شریف کو بھی کبھی کنٹری سے بھگا دیا, کبھی بلا لیا, پھر بھگا دیا, پھر بلا لیا, مطلب یہ سب کچھ ہوتا رہا. اب خان صاحب کا کیا ہے کہ خان صاحب نہ تو بھاگ رہے ہیں, نہ رہ رہے ہیں, نہ جا رہے ہیں, نہ آ رہے ہیں, اور نہ ہی ٹپک رہے ہیں. مطلب کچھ بھی نہیں ہو رہا ان کے ساتھ, وہ صرف بیٹھے ہوئے ہیں اور سنا کہ صحیح دبا کے نا بکرے مرغے کھا رہے ہیں. اور اس کی وجہ سے اکانومی پہلے ہی خراب ہے. خان صاحب نے اور بیڑا گرک کر کے رکھا ہوا ہے. جس سے پوچھو, مطلب جو بھی خان صاحب کے مخالف ہیں, ان سے جس سے بھی بات کریں, وہ کہتے ہیں جی لاکھوں کا کھانا کھا گئے. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ خان صاحب لاکھوں کا کھانا کھا گئے, اس کے بعد خان صاحب جو ہے وہ ایکسرسائز کے لیے سائیکل بھی منگا لی. ظاہر ہے جب اتنا کھائیں گے تو ایکسرسائز تو کرنی ہی پڑے گی نا. لیکن بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. بہرحال ہم آگے نیوز کی طرف بڑھتے ہیں. تو آپ لوگ بولتے بہت ہیں, آپ لوگ اتنا بولتے ہیں نا کہ میں جس نیوز کے اوپر ہوتی ہوں وہ میں بھول ہی جاتی ہوں میں بتا کیا رہی تھی. تو اس لیے پلیز تھوڑا سا مطلب میرے شو کے ٹائم پہ کم باتیں کیا کریں, اور مطلب سنا زیادہ کریں. لیکن خیر ہم آگے بڑھتے ہیں اور اگلی نیوز کی طرف چلتے ہیں. اور جیسا میں نے آپ سے کہا کہ خواجہ آصف صاحب ڈیفنس منسٹر ہیں, اقتدار سے محروم پی ٹی آئی اپنے زخم چاٹ رہی ہے. آرمی چیف کو باپ کہنے والے آج اپنے باپ کے خلاف بد زبانی اور پروپیگنڈا کر رہے ہیں. یہ جی خواجہ آصف صاحب کا کہنا ہے کہ جی میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ لندن میں جو وزٹ ہو رہا ہے آرمی چیف کا, اس کے اوپر آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی والے نہ جانے کیا کیا بول رہے ہیں. میں تو بتا بھی نہیں سکتی, آپ کو پتا ہے نا کہ انہوں نے نئے نئے لا بنا دیے, تو میں بتا نہیں سکتی. آپ لوگ سوشل میڈیا پہ جا کے پڑھ لیجیے, ٹھیک ہے. تو وہاں پہ جا کے پڑھ لیں گے تو پڑھنے کے اوپر کوئی لا نہیں لگتا, پڑھنے کے اوپر کوئی اریسٹ نہیں ہوتا, نہ ہی کوئی اور طرح کی سزا ملتی ہے. تو اس لیے آپ لوگ سب جائیے اور سوشل میڈیا پہ پڑھ لیجیے. اس لیے کہ آپ کے یہاں تو سوشل میڈیا چلتا ہی ہوگا, چلتا تو ہمارے ابھی ہم جگاڑ لگا کے چلا لیتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ گورنمنٹ نے بین کر رکھا ہے, لیکن ہمارے پاس ہم اتنے جگاڑ ہمیں آتے ہیں کہ ہم وہ کچھ نہ کچھ کر ہی لیتے ہیں اپنا کام. تو بھائی ہمارے پرائم منسٹر اور دوسرے منسٹر تک ٹویٹر کے اوپر ہیں, اپنے ٹویٹس روز ٹھکا ٹھک ٹویٹر کے اوپر اپنے ٹویٹس لگا رہے ہیں. تو پھر پبلک کو کیوں محروم کر رکھا ہے. لیکن خیر میں بات یہ کر رہی تھی کہ خواجہ آصف صاحب جو کہ ڈیفنس منسٹر ہیں, اور مزے کی بات یہ ہے کہ ڈیفنس کی جتنی میٹنگ ہوتی ہیں اس میں خواجہ آصف صاحب کو ہی نہیں بٹھایا جاتا. پتہ نہیں کیا کرنے بھیج دیتے ہیں ان کو, مٹر چھیلنے بھیج دیتے ہیں, چائے بنانے کے لیے بھیج دیتے ہیں. اس لیے کہ میں نے آج تک پاکستان میں جو
डिफेंस की जो मीटिंग्स होती हैं जिनकी फोटोज बाहर आती हैं और बताया जाता है कि जी डिफेंस ने ये बात की है और ISPR ने वो कहा और डिफेंस में ये कहा गया वो कहा गया, वहां पे मुझे कभी भी पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर दिखाई नहीं दिए। पता नहीं क्या कर रहे होते हैं, हो सकता है दरवाजे के बाहर खड़े होकर सुनते हो कि पता नहीं क्या बात हो रही है। लेकिन हाँ ये जरूर है कि बाकी जगह पे मतलब स्टेटमेंट देने के लिए उनको कह दिया जाता है, मतलब सुबह के 9 बजे से लेके शाम के 5 बजे तक हमारे सारे मिनिस्टर्स एडवाइजर्स जितने लोग गवर्नमेंट के अंदर हैं वो सबके सब जो है ना वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, सारा मीडिया बुला लेते हैं, भाई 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 लगे रहते हैं। और उसके बाद जी 5 बजे से लेकर रात के 11 बजे तक ये लोग टीवी चैनल्स पे बैठे होते हैं और वहां पे बता रहे होते हैं PTI ने ये कर दिया, भारत ने ये कर दिया, अफगानिस्तान ने ये कर दिया, ईरान ने वो कर दिया। और उसके बाद होता ये है कि इस तरीके से पूरा मतलब 5 बजे से लेके 11 बजे तक रात के ये टीवी शो टॉक शोज में बैठे रहते हैं। मुझे समझ नहीं आती अपना काम किस वक्त करते हैं, जिसकी ये तनख्वाह लेते हैं, जिसकी इनको इतनी मोटी मोटी सैलरीज मिलती है, वो काम ये किस वक्त करते हैं। अगर आप में से किसी की समझ में आए तो प्लीज मुझे जरूर बताइएगा। यहाँ से मैं चलती हूँ, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और फिर मिलेंगे।